बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल। मैं आपके लिए कुछ बड़ी जो खबरें, ज़ाहिर बात है लॉन्ग मार्च बड़ी खबर है। हुकूमत और इमरान खान के दरमियान मुज़ाकरात हो रहे हैं या एस्टैब्लिशमेंट के दरमियान मुज़ाकरात हो रहे हैं या नहीं हो रहे। और शहबाज शरीफ ने कुछ यूट्यूबर से, पता नहीं कौन से यूट्यूबर्स हैं, उनसे मुलाकात लाहौर के अंदर की है। तो क्या गुफ्तगू की है इस वक्त टीवी स्क्रीनों के ऊपर, तो ये खबर छाई हुई है, लेकिन असल खबर ये नहीं है। असल खबर ये है कि लॉन्ग मार्च के दौरान जो सबसे बड़ी खबर है, चूंकि अरशद शरीफ साहब का इमरान खान बार बार तज़किरा कर रहे हैं, हत्ता कि उनकी तस्वीरें, उनके पोस्टर्स हैं, तो इस वक्त अरशद शरीफ साहब की शहादत के बाद से लेके अब तक जो सबसे बड़ा मामला है कि अरशद शरीफ साहब की जिन्होंने जान ली है उन तक जानना, अब ये गुत्थी सुलझती हुई नजर आ रही है। बड़ा ब्रेक थ्रू हुआ है, क्योंकि इंपॉर्टेंट चीज ये थी कि अरशद शरीफ साहब का फोन और अरशद शरीफ साहब का लैपटॉप कहाँ पे है। एतजाज एहसन साहब ने एयर न्यूज़ के ऊपर बैठ के वसीम बादामी के साथ एक बड़ी खूबसूरत बात की। उन्होंने कहा मुझे आप उनका लैपटॉप, उनका फ़ोन और एक एक्सपर्ट दे दें और मैं देखें आपको उनके जो कातिल हैं वो पकड़ के देता हूं। अब पहला पॉइंट ये था कि आया उनका फ़ोन कहाँ पे। आप अंदाज़ा इस बात से करें कि काशिफ अब्बासी साहब उनके जनाजे में शिरकत के लिए फैसल मस्जिद में मौजूद थे, उनका फ़ोन भी चोरी हो गया। उन्होंने अपने शो के दौरान बताया, और वो उस फ़ोन के अंदर उनकी अरशद शरीफ साहब के साथ होने वाली गुफ्तगू या चैट मौजूद थी। अब इस किस्म के सबूत मिटते नजर आ रहे हैं या मिटाए जा रहे हैं, जो भी सूरत हाल है। अब उस सारे सिनेरियो के दौरान उनका फोन और उनका जो लैपटॉप है वो इंपॉर्टेंट है। अब ये दोनों चीजों के मुतालिक मैं आपको बताऊंगा कि वो कहां है, उसमें से क्या चीजें मालूम हुई है। लेकिन उससे बड़ी खबर जो मैंने आपको थोड़ी से पहले बताई थी, मैं उसको फर्दर डिटेल के अंदर बता देता हूं। वो ये है कि पाकिस्तान के अंदर भी उनका चूंकि पोस्टमार्टम फिम्स अस्पताल के अंदर हुआ था, तो डॉक्टर्स ने इब्तदाई तौर पे अभी तक जो बताया है, उनके जिस्म में से एक धाती टुकड़ा मिला है, जिसके मुतालिक डॉक्टर्स का शुबा यह है कि वो गोली का टुकड़ा है। और आम तौर पे ऐसा होता नहीं है कि आप अगर पोस्टमार्टम करें तो कोई ऐसी चीज बॉडी के अंदर छोड़ दी जाए। यहां पे जो पोस्टमार्टम हुआ था वो तो एहतियातन हुआ था। लोग कह रहे हैं इसका मतलब यह है कि कीनिया के हुकाम ने उनका पोस्टमार्टम नहीं किया और जो रिपोर्ट जारी की है वो बिल्कुल झूठी और जाली किस्म की रिपोर्ट है, बस उन्होंने खानापुरी की है। इस किस्म के बहुत ज्यादा जो लूप होल्स हैं वो इस पूरे केस के अंदर हमें नजर आते हैं, जिसका मतलब कहीं ना कहीं है कि इस पूरे सिनेरियो को, इस पूरे प्लॉट को, क्योंकि ये तो तय है ना कि उनको मारा वहां की पुलिस ने। अगर पुलिस ने वहां पे मारा है तो इसका मतलब ये हुआ कि जो प्लॉट है वो उसके अंदर सारी कहीं ना कहीं उनकी अथॉरिटी शामिल है। कल हामिद मीर साहब ने ट्वीट किया, जिसके मुताबिक उनके दोस्त ने ये बताया कि जनाब अरशद शरीफ साहब को गाड़ी से उतार के शहीद किया गया। गोलियां मारने के बाद उनको सीट बेल्ट पहनाई गई और सीट के ऊपर बिठाने के बाद जो है वो तस्वीरें भेजी गई और कहा गया उनके ऊपर पुलिस ने फायरिंग कर दी है और गाड़ी वाला भी फायर बाद में मारे गए। अब ये सारा वो तमाशा है जिसको ढूंढना है। दो किरदार हैं खुरम और वकार के। आप जानते हैं कि पाकिस्तान की हुकूमत ने एक तहकीकाती कमेटी बनाई, जिसमें इब्तदाई तौर पे हमने देखा कि उसमें आईएसआई का नुमाइंदा शामिल था, उसमें एफआईए का नुमाइंदा शामिल था, उसमें आईबी का नुमाइंदा शामिल था। बाद में आईएसआई के नुमाइंदे को हटा दिया गया और डीजीआईएसआई ने अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदर भी ये बताया कि जी हमने वो खुद से हटाया ताकि ये कोई ऐसी चीज नजर ना आए कि वो कोई उसके ऊपर असरअंदाज हो सकता है। तो शफाफ अंदाज के अंदर जो है वो चीजें, तहकीकात आगे बढ़नी चाहिए। अब मैं आपको बताना ये चाहता हूं कि दो रुकनी तहकीकाती कमेटी उस रोज की वहां पे चली गई है। अब पहला मसला यह है कि वो खुरम और वकार के मुतालिक। अब खुरम और वकार और उस फार्म हाउस से मुतालिक गवर्नमेंट बहुत सारी बातें कर रही हैं, लेकिन जो जवेरिया हैं, जो अरशद शरीफ की अहलिया हैं, वो ये कह रही हैं कि खुरम जो है उसने बहुत ख्याल रखा अरशद शरीफ साहब का, और अरशद शरीफ साहब काफी महीनों से वहां रिहाइश पजीर थे उनके मुताबिक, और उन्होंने इस मुश्किल वक्त में ख्याल रखा। अब ये उनके अहले खाना का, और इमरान खान भी यही बात बार बार कल कह रहे थे कि उनकी वालिदा से पूछा जाए, जो सबसे रेलिवेंट हैं, वो आपको सबूत दे सकती हैं। अब खुरम और वकार जो हैं वो दोनों कीनिया के अंदर है। अब ये कौन अफराद है मैं आपको बताना चाहता हूं। इनका बुनियादी ताल्लुक कराची से है, लेकिन ये काफी अरसे से वहां पे हैं और ये अपने आप को कीनिया का शहरी ही तस्वुर करते हैं। इनके वालिद साहब जो हैं वो कराची डिफेंस के इलाके में रहते हैं। खबरें कुछ लोगों ने ब्रेक की कि जब ये हादसा हुआ तो उसे 1-2 रोज वो पहले वहां से मूव कर चुके थे। अब ये जो खुरम और वकार हैं, इन तक पाकिस्तानी अथॉरिटीज को एक्सेस मिल गई है, क्योंकि इन किरदारों के हवाले से ही बहुत सारे शकूक व शुबहात थे कि आया वकार कैसे महफूज रह गया और अरशद शरीफ साहब जो हैं इस दौरान शहीद हो गए। अब मैं आपको बताना ये चाहता हूं कि जो पाकिस्तान की जानिब से 2 रुकनी कमेटी भेजी गई है, उनको
کینیا کے حکام نے ان دونوں افراد سے یعنی خرم اور وقار تک مکمل طور پہ ایکسیس دے دی ہے اور ان سے پاکستان کی انویسٹیگیشن کی ٹیم نے سوالات کیے ہیں، اور یہ دونوں بھائی جو ہیں وہ وہاں پہ ہیں، اور وقار نے بتایا ہے کہ ان کو کسی اور ایک دوست نے ارشد شریف کی میزبانی کے لیے کہا، جس کا مطلب یہ ہے کہ رانا ثناء اللہ نے تو بیٹھ کے پریس کانفرنس کے اندر یہ الزام داغ دیا تھا کہ خرم ARY کے ملازم ہے، چونکہ اس کا تعلق سلمان اقبال سے جوڑا جا رہا ہے اور ارشد شریف کی فیملی یہ ماننے کو تیار نہیں ہے۔ وہ کہہ رہے ہیں کہ سلمان اقبال نے ہمارا بہت خیال رکھا اور اپنی سیاست کے لیے آپ اس قسم کی چیزیں نہ کریں، ہمیں کم از کم رو تو لینے دیں۔ اچھا، میں آپ کو مزید تفصیلات بتاتا ہوں جو اس سے پوچھا گیا۔ انہوں نے کہا جی ہمیں کسی اور دوست نے بتایا، کہا کہ ارشد شریف کی میزبانی کریں، اور ان کے مطابق تقریباً 2 ماہ سے وہ وہاں پہ رہائش پذیر تھے اس گیسٹ ہاؤس کے اندر، یعنی ایسا نہیں ہے کہ وہ فوری طور پہ وہاں پہ پہنچے ہیں۔ اور انہوں نے بتایا کہ نیروبی سے قبل ارشد شریف سے صرف ایک بار کھانے سے ملاقات ہوئی تھی، یعنی جب وہ ان کی میزبانی میں آئے ہیں اس سے پہلے صرف ان کی ایک بار جو ہے وہ ملاقات تھی، اور نیروبی سے باہر ایک گیسٹ ہاؤس یا لاج کے اوپر ارشد شریف کو کھانے پہ مدعو کیا تھا، اور بتایا گیا کہ وہ اس دوران جا رہے تھے اور گاڑی وقار کے ساتھ جو خرم گاڑی چلا رہے تھے، اور اس دوران یہ حادثہ ہو گیا۔ اب میں آپ کو ایک اور جو اس حوالے سے بات بتانا چاہتا ہوں کہ انہوں نے بتایا ہے کہ اس لاج سے نکلنے کے بعد 18 کلومیٹر کا کچا راستہ ہے، پھر سڑک شروع ہوتی ہے، اور سڑک شروع ہونے سے تھوڑا پہلے کچھ پتھر رکھے گئے تھے، اور وہاں پہ یہ سارا کچھ صورتحال ہوتی ہے، اور فائرنگ سے خوف زدہ ہو کر وہاں پر گاڑی بھگا لی۔ اور اب اس حوالے سے کہ انہوں نے بتایا کہ جو ارشد شریف ہیں وہ نیروبی منتقل ہونے کا سوچ رہے تھے، اور انہوں نے اپنے ویزے کی مدت بھی وہاں پہ بڑھوا لی تھی۔ اب آتے ہیں اس بات کے اوپر کہ ان کا جو لیپ ٹاپ ہے اور جو ان کا آئی پیڈ ہے، کیونکہ یہاں پہ فیصل وابڈا نے بھی پریس کانفرنس کی، ان کا جی فون نہیں ملے گا، لیپ ٹاپ نہیں ملے گا، وہ تمام تر چیزیں جو ہیں اس میں سے مٹا دی گئی ہیں، اور ظاہری بات ہے اگر آپ نے یہ انویسٹیگیشن کرنی ہے تو یہ بہت ضروری چیز ہے۔ میں آپ کو بتانا یہ چاہتا ہوں کہ ان کا جو موبائل فون ہے اور ان کا جو آئی پیڈ ہے یا لیپ ٹاپ، جس کو آپ کہنا چاہتے ہیں لیپ ٹاپ کہہ لیں، آئی پیڈ اور دونوں چیزیں مل گئی ہیں، اور بتایا یہ گیا ہے کہ یہ وقار اور خرم کے پاس ہی تھیں، اور یہ دونوں چیزیں جو ہیں انہوں نے کینیا کے جو اعلیٰ حکام ہیں جو اس پورے واقعے کی تحقیقات کر رہے ہیں ان تک پہنچا دی گئیں، یعنی اب چیزیں ساری کلیئر ہو گئی ہیں۔ وہ دونوں افراد آپ کی ایکسیس میں ہیں، دونوں افراد ٹھیک ہیں، ہوش میں ہیں، بیانات دے رہے ہیں، ان کو کچھ نہیں ہوا، چیزیں آپ کو مل گئی ہیں۔ اگر اب بھی ارشد شریف صاحب کے جو شہادت ہے وہ نہیں، اس کے آپ کو جو ذمہ دار ہیں وہ نہیں ملتے، تو پھر ظاہری بات ہے پھر ہماری جو ہے وہ ذمہ داری ہے، اور لوگ جو ہیں وہ ارشد شریف صاحب کے اہل خانہ کو ٹارگٹ کر رہے ہیں، جس پہ جویریہ صاحبہ نے ٹویٹ کیا کہ میرا کوئی بھائی نہیں، دیور نہیں، جیٹھ نہیں، اپنے شوہر ارشد شریف شہید کے لیے انصاف کی آواز بھی نہ اٹھاؤں کہ میں عدت میں ہوں، مجھے تو کام بھی کرنا ہوگا، کیونکہ تنقید کرنے والا میرا گھر نہیں چلائیں گے، نہ ہی مجھے انصاف ملنے کی امید ہے۔ ہر کوئی ہمارے محسنوں پر الزام لگا رہا ہے، یہ امپورٹنٹ لائن ہے، کیونکہ انہوں نے مختلف ٹویٹس کر کے اس بارے میں بتایا ہے کہ خرم نے خیال رکھا، سلمان اقبال کے متعلق جو ہے ہم سب حالت سوگ میں ہیں، ہمارا واحد کفیل چلا گیا، ہمیں پیار، عزت، محبت، توجہ، شفقت دینے والا چلا گیا، ہمیں سکون سے رونے تو دیں، میں صرف صحافی نہیں، شہید کی بیوہ بھی ہوں، اپنی جھوٹ سیاست الزامات میں ہمیں مت گھسیٹیں۔ ایک خبر اور لے لیں، چونکہ لانگ مارچ چل رہا ہے تو اس کے متعلق انہوں نے 29 تاریخ کو 7:50 کہا، جب میری ارشد کی آخری کال پر بات ہوئی تو وہ لانگ مارچ کو لے کر بہت پرجوش تھا، اور مجھے کہا جیا میں لانگ مارچ کے دن زیادہ بھی لاگ کروں گا، آج سب ہیں، میرا ارشد نہیں ہے۔ بس یہ ظاہری بات ہے، تکلیف ہے، لیکن بہرحال یہ گتھی اب سلجھتی ہوئی نظر آ رہی ہے، چیزیں تھوڑی سی کلیئر ہو گئی ہیں۔ اللہ کرے کہ اب اس میں سے چیزیں نکل کے کم از کم ان قاتلوں تک جو ہے ہم پہنچ پائیں۔ جہاں تک بات ہے کہ کون سے وزیر کی سیکیورٹی بڑھائی گئی ہے، خان صاحب ابھی گجرانوالہ پہنچے نہیں ہیں، لیکن حکومت والے تھوڑے پریشان ہیں، اور پریشان اس لیے ہیں کہ جو خرم دستگیر ہیں ان کے گھر کے باہر سیکیورٹی غیر معمولی نفری جو ہے وہ بڑھا دی گئی ہے۔ بتایا گیا ہے کہ وہ گجرانوالہ پہنچے گے تو کشیدگی میں اضافہ ہو سکتا ہے، لیکن ظاہری بات ہے اس چیز کا تعلق لانگ مارچ کے ساتھ ہے، تو لانگ مارچ کے حوالے سے بتایا گیا کہ نون لیگ والے وزیر اب پریشان ہونا شروع ہو گئے ہیں، جہاں پہ عمران خان جا رہے ہیں وہاں پہ ان کو اپنا بہت زیادہ خیال آ رہا ہے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، خدا حافظ۔